बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिलाखिर सऊदी अरब ने अमेरिका को धमकी दे डाली कि वो अपना तेल डॉलर के बजाय दूसरी करेंसी में फरोख्त करेगा और इस तरह अमेरिकी डॉलर की मौत वाक़े हो जाएगी। आखिर वो कौन सी वजूहात हैं कि जिनकी वजह से सऊदी अरब को ये धमकी देनी पड़ी? आखिर वो कौन से इक़दामात हैं जो अमेरिका आइंदा दिनों लेने जा रहा है जिसकी वजह से सऊदी अरब को ये धमकी देना पड़ गई? और अमरीकी माहिरीन भी ये पेशन गोइयां करने पर मजबूर हो चुके हैं कि अगर ऐसा हुआ तो अमरीकी डॉलर की मौत वाक़े हो जाएगी। मजीद डिस्कस करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा तेल का एक्सपोर्टर है और सबसे ज्यादा तेल पैदा करने वाला मुल्क है। 2018 के एक जायजे के मुताबिक सऊदी अरब ने 356 बिलियन डॉलर का तेल फरोख्त किया था। इसीलिए सऊदी अरब को ओपेक यानी तेल पैदा करने वाले मुमालिक की तंजीम में नुमाया हैसियत हासिल है। इसी तरह सऊदी अरब ने तकरीबन 1 ट्रिलियन डॉलर की अमेरिका में सरमाया कारी कर रखी है। यही वजह है कि सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान बाहम चपकलिश के बावजूद अमेरिका सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात खत्म नहीं करना चाहता, क्योंकि इस वक्त अमेरिका में सबसे बड़ी सरमाया कारी सऊदी अरब ने कर रखी है। अगर ये सरमाया सऊदी अरब निकाल लेता है तो अमेरिका सड़क पर आ जाएगा। सऊदी अरब चूंकि ओपेक का सबसे बड़ा मेंबर है, इसीलिए इसका असर व रसूख बाकी मुमालिक पर होता है। तेल की पैदावार से लेकर तेल की कीमत तक सारे मामलात सऊदी अरब की मर्जी के बगैर तय नहीं हो सकते। यही वजह है तेल पैदा करने वाले मुमालिक की कोशिश रही है कि वो आजादाना तौर पर और अपनी मर्जी की कीमत पर तेल फरोख्त करें, लेकिन ग्लोबल ऑयल का 70% तेल ओपेक मुमालिक फराहम करते हैं, इसीलिए इनका असर व रसूख तेल की मार्केट पर ज्यादा होता है। एक अरसे से अमेरिका की कोशिश रही है कि वो तेल की पैदावार को मैनेज करे ताकि इसकी कीमतों पर असरअंदाज हो सके, लेकिन अमेरिका को इसमें खास कामयाबी हासिल नहीं हो पा रही थी। लिहाजा अमेरिका ने फैसला कर लिया कि वो अपने यहाँ तेल की पैदावार को बढ़ाएगा और दीगर मुमालिक को ओपेक से दूर रखेगा ताकि ओपेक की मोनोपोली खत्म की जा सके। अमेरिका ने दिसंबर 2018 में ऐलान किया था कि इसको अब बाहर से तेल इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। इसके यहाँ तेल इतना पैदा हो रहा है कि उसको बाहर से तेल खरीदने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन अमेरिका के सामने सवाल वही खड़ा था कि अमेरिका की तेल की जरूरत तो पूरी हो जाएगी, लेकिन आलमी मार्केट में तेल की कीमत को कैसे कंट्रोल किया जाए? अमेरिका की गिरती मईशत, खास तौर पर चाइना की बढ़ती फौजी और माशी ताकत से निमटने के लिए अमेरिका तेल पर कंट्रोल हासिल करना चाहता है, क्योंकि अमेरिका का ख्याल है कि अगर तेल पर कंट्रोल हासिल ना किया गया तो अमेरिका अपनी आलमी ताकत खो देगा, जिसके नतीजे में अमेरिका की आलमी हैसियत खत्म हो जाएगी और अमेरिका फिर अपने फैसले दुनिया में नहीं मनवा सकेगा। इसीलिए अमेरिका अपनी मईशत को बेहतर करने के लंबे चौड़े मंसूबे के बजाय शॉर्टकट के जरिए अपनी ताकत बहाल करना चाहता है। वो शॉर्टकट ये है कि आलमी तेल पर कंट्रोल हासिल किया जाए। इसीलिए ओपेक मुमालिक में इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश की जा रही है। जैसे कतर को सऊदी अरब से अलग कर दिया गया, फिर वेनेजुएला जो कि ओपेक का अहम मेंबर है उसके यहाँ फसाद खड़ा कर दिया और अमेरिका ने वेनेजुएला में इतना शदीद बहरान पैदा कर दिया कि अमेरिकी कंपनी एक्सॉन मोबिल ने वेनेजुएला की तेल की पैदावार रोक दी, जिसके नतीजे में वेनेजुएला दिवालिया हो गया। लिहाजा वो मुमालिक जिनके यहाँ तेल की तलाश जारी है या अमेरिकी कंपनियों से खिदमात हासिल कर रहे हैं, उनको इस हवाले से ऐसी पॉलिसी बनाने की जरूरत है ताकि वक्त आने पर अमेरिकी कंपनियां उन्हें ब्लैकमेल ना कर सके। इसी तरह पाकिस्तान में मुतवक्के तेल की दरियाफ्त के पेश नजर पाकिस्तान को भी इस हवाले से अहम पॉलिसी बनानी चाहिए। नाज़रीन कराम, जब तेल को कंट्रोल करने के अमेरिका के तमाम हरबे नाकाम हो गए तो अब अमेरिका ने फैसला कर लिया कि वो अपने यहाँ एक कानून लेकर आएगा जिसका नाम नोपेक है। नोपेक से मुराद नॉन ऑयल प्रोड्यूसिंग एंड एक्सपोर्टिंग कार्टेल्स एक्ट है। इस कानून के मुताबिक अमेरिका को ये इख्तियार हासिल होगा
کہ وہ جب چاہے کسی بھی تیل پیدا کرنے والے ملک کے خلاف قانونی چارہ جوئی کر کے اس پر بھاری جرمانہ عائد کر سکتا ہے اور اس ملک کو کم قیمت پر تیل بیچنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ اس قانون کو اینٹی ٹرسٹ لا بھی کہا جاتا ہے، یعنی اگر امریکہ کو یہ لگے کہ کوئی ملک تیل کی قیمت کو جان بوجھ کر مینوپولیٹ کر رہا ہے یا تیل کی سپلائی جان بوجھ کر کم کر رہا ہے تو امریکی قانون کے مطابق اس ملک پر بھاری جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اس ملک پر پابندی بھی لگائی جا سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق اس قانون کے ذریعے سے امریکہ چاہتا ہے کہ اس کی تیل کی کمپنی یعنی شیل کو اجارہ داری حاصل ہو جائے۔ اسی طرح اس قانون کے ذریعے سے امریکہ تیل پیدا کرنے والے ممالک خاص طور پر سعودی عرب کے تیل پر کنٹرول حاصل کرنا چاہتا ہے تاکہ سعودی عرب امریکہ کو سستا تیل فروخت کرے یا پھر امریکہ کی مرضی کے بغیر تیل کی قیمت طے نہ کرے۔ یہ وہ چیز ہے جسے سعودی عرب اپنے ملک پر حملہ تصور کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب نے امریکہ کو دھمکی دی ہے کہ اگر امریکہ نے یہ قانون پاس کیا تو سعودی عرب اپنا تیل ڈالر میں فروخت نہیں کرے گا۔ اسی طرح سعودی عرب کی جو $1 ٹریلین کی امریکہ میں سرمایہ کاری ہے وہ بھی امریکہ سے نکال لے گا، جس کے بعد امریکہ کی معاشی حالت سخت خراب ہو جائے گی اور ڈالر کی قیمت فوراً زمین پر گر جائے گی۔ اسی طرح جب پچھلے دنوں تیل کی قیمتیں انتہائی خطرناک حد تک گر چکی تھی تو معلوم چلا کہ اس کے پیچھے بھی امریکی کمپنی شیل کا ہاتھ تھا، کیونکہ اس نے تیل کی پیداوار خاموشی سے بڑھا دی تھی تاکہ تیل کی قیمت کم ہو جائے، جس کے بعد اوپیک ممبران نے امریکی کمپنی شیل کو دھمکی دی تھی کہ اگر اس نے تیل کی قیمت کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی تو وہ تیل کی اتنی زیادہ پیداوار کریں گے کہ تیل کی ایک بیرل کی قیمت $12 پر آ جائے گی، جس کے بعد شیل کمپنی اتنے بڑے خسارے کو برداشت نہیں کر پائے گی۔ اس دھمکی کے بعد شیل کمپنی بیک فٹ پر آ گئی، لیکن امریکی مصنف اور تاریخ دان رون پاول نے آج سے کئی سال پہلے کہہ دیا تھا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ امریکی ڈالر کی موت واقع ہو جائے گی، جس کے نتیجے میں امریکہ میں سخت ترین معاشی بحران آئے گا اور امریکہ کی طاقت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ امریکی مصنف رون پاول نے اپنی کتاب میں یہ بھی لکھا تھا کہ وہ دن کہ جب امریکی ڈالر کی موت واقع ہو جائے گی یہ وہی دن ہوگا جب سعودی عرب جیسے ممالک فیصلہ کر لیں گے کہ وہ اپنا تیل ڈالر کے بجائے سونے میں یا سلور کے بدلے فروخت کریں گے۔ رون پاول نے کہا تھا کہ جتنا جلدی ہو سکے تیل پیدا کرنے والے ممالک کو ڈالر سے جان چھڑانی چاہیے اور سونے یا چاندی کے بدلے تیل فروخت کرنا چاہیے، کیونکہ امریکی ڈالر پیٹرو ڈالر سسٹم کے تحت اپنی مصنوعی ویلیو برقرار رکھا ہوا ہے اور موجودہ امریکی ڈالر کی کرنسی ویلیو حقیقی ویلیو نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک فیٹ کرنسی ہے۔ فیٹ کرنسی وہ کرنسی کہلاتی ہے جو پیپر منی کی صورت میں ہوتی ہے اور جس کی انہیرنٹ ویلیو نہیں ہوتی، یعنی اس کے بیک اپ میں نہ تو سونا ہوتا ہے اور نہ چاندی، اسی لیے اس کو فیٹ منی کہا جاتا ہے جس کی ویلیو کبھی بھی گر سکتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر پیٹرو ڈالر سسٹم کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ڈالر کی قیمت کبھی کم نہیں ہو پاتی بلکہ بڑھتی جاتی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جنگ عظیم کے بعد انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم کا قیام عمل میں آیا تھا، جس کے تحت امریکی ڈالر کو عالمی کرنسی کا درجہ دیا گیا تھا اور امریکی ڈالر کو سونے کے برابر قرار دیا گیا تھا، یعنی جس کے پاس بھی ڈالر ہوتے تھے وہ ڈالر کو سونے میں کنورٹ کروا سکتا تھا۔ شروع میں تو امریکی ڈالر کو گولڈ کی سپورٹ حاصل تھی، لیکن 1960 کی دہائی میں امریکہ کو ڈالر کی شدید ضرورت پڑ گئی اور صورتحال یہ ہو گئی تھی کہ امریکہ کے پاس ڈالروں کے مقابلے میں سونے کا بیک اپ نہیں تھا اور سونے کی سپلائی بھی ختم ہوتی جا رہی تھی، جس کے بعد امریکی صدر نکسن نے 1971 میں اعلان کیا کہ اب ڈالر اور سونا ساتھ ساتھ نہیں چلیں گے، یعنی ڈالر کی ویلیو سونے کے برابر نہیں ہوگی، جس کے بعد دیگر ممالک نے فوراً ڈالر فروخت کر کے سونا جمع کرنا شروع کر دیا، کیونکہ ڈالر کو سونے کی سپورٹ ختم ہو چکی تھی، یعنی ڈالر کی حیثیت صرف ایک کاغذ کی سی ہو گئی تھی، اس کے بیک اپ میں کوئی گولڈ کی سپورٹ نہیں تھی، جس کے بعد ڈالر کی ویلیو فوراً گر گئی اور امریکہ میں معاشی بحران پیدا ہو گیا۔ امریکہ کا خیال تھا کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو امریکی ڈالر کی حیثیت بالکل ختم ہو جائے گی اور امریکی معیشت زوال پذیر ہو جائے گی۔ پھر 1972 سے 1974 کے درمیان امریکہ نے سعودی عرب کے ساتھ کئی معاہدے کیے۔ ان معاہدوں کے نتیجے میں پیٹرو ڈالر سسٹم کی بنیاد رکھی گئی۔ پیٹرو ڈالر سسٹم کے تحت جو معاہدے سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان طے پائے تھے اس کے بنیادی نکات یہ ہیں۔ امریکہ اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ سعودی عرب کی سیکورٹی ہر حال میں کی جائے گی، اسی طرح سعودی شاہی خاندان کی حکومت ہر حال میں برقرار رکھی جائے گی، بشرطے کہ سعودی عرب اپنا سارا تیل امریکی ڈالر میں فروخت کرے اور تیل کی آمدنی سے ہونے والے ڈالرز کو امریکہ میں انویسٹ کرے، اور سعودی عرب میں جتنے بھی ترقیاتی کام ہیں وہ امریکی کمپنیوں کو سپرد کیے جائیں گے۔ اسی طرح سعودی عرب امریکہ کو اس بات
बात की गारंटी देगा कि तेल की कीमत सिर्फ उतनी ही होगी जो अमेरिका को काबिल कबूल होगी और तेल की सप्लाई कभी बंद नहीं होगी, और अमेरिका इसके बदले सऊदी अरब की सिक्योरिटी की जमानत देगा और सऊदी शाही खानदान की हुकूमत को तहफ्फुज़ फराहम किया जाएगा। ये वो मुआहदे थे जो पेट्रो डॉलर सिस्टम के तहत हुए थे। इस पेट्रो डॉलर सिस्टम के तहत अमेरिका के लिए आर्टिफिशियल बिजनेस क्रिएट होता था, यानी अगर अमेरिका ₹1 का भी बिजनेस ना करे तब भी अमेरिका के लिए कहीं ना कहीं तेल की सूरत में बिजनेस हो रहा था। मिसाल के तौर पर अगर इटली को सऊदी अरब से तेल खरीदना पड़े तो इटली को पहले अमेरिकी डॉलर खरीदना पड़ेंगे, फिर इन डॉलरों के बदले तेल खरीदेगा। इस तरह अमेरिकी डॉलर की कदर मसनूई तरीके से बरकरार रहती है। माहिरीन का कहना है कि यही वो पेट्रो डॉलर सिस्टम है जिसकी वजह से अमेरिका दुनिया की बड़ी ताकत बन गया। इसी तरह मौजूदा हालात के तनाजुर में चूंकि अमेरिका सऊदी अरब को सियासी और जुग्राफियाई लिहाज से तहफ्फुज़ नहीं दे पा रहा और अमेरिकी मिलिट्री मशरिक वुस्ता में नाकाम हो चुकी और अमेरिका का गलबा भी खत्म होता जा रहा है, जिसने सऊदी अरब को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि पेट्रो डॉलर सिस्टम को खत्म कर दिया जाए, क्योंकि पेट्रो डॉलर सिस्टम का बुनियादी मकसद ये था कि सऊदी अरब के मफादात को तहफ्फुज़ दिया जाए, जो कि नहीं हो पा रहा और अमेरिका का असर और रसूख भी खत्म हो रहा है। इसीलिए माहिरीन का कहना है कि किसी भी वक्त पेट्रो डॉलर सिस्टम का मुआहदा खत्म हो सकता है, जिसके नतीजे में अमेरिकी डॉलर फौरन जमीन पर आ जाएगा। जिन लोगों ने अमेरिकी डॉलर में सरमायाकारी की हुई है वो सब डूब जाएगी। इसीलिए माहिरीन मशवरा दे रहे हैं कि अमेरिकी डॉलर से जितनी जल्दी जान छुड़वाई जाए उतना ही ज्यादा फायदा है। इसी तरह पाकिस्तानी तेल की मुतवक्के दरियाफ्त के बाद पाकिस्तान भी इस बात पर गौर फिक्र कर रहा है कि तेल को अमेरिकी डॉलर में फरोख्त करने की बजाय किसी और करेंसी में फरोख्त किया जाए। इसी तरह शेख इमरान हुसैन जो आलम इस्लाम के बड़े स्कॉलर हैं और जो हालात हाजिरा से मुताल्लिक वक्तन फवक्तन पेशन गोइयां करते रहते हैं, उन्होंने ये भी पेशन गोई की थी कि इसराइल चाहता है कि वो दुनिया की आलमी ताकत बने और ये तब होगा कि जब अमेरिकी डॉलर की मौत वाक़ हो जाएगी, जिसके नतीजे में अमेरिकी मईशत का खात्मा हो जाएगा। यही वो मौका होगा कि जब इसराइल अमेरिका को रिप्लेस करने की कोशिश करेगा। माहिरीन का ख्याल है कि इराक के सदर सद्दाम हुसैन की फांसी और लीबिया के सदर मोअम्मर कज़्ज़ाफ़ी के कत्ल के पीछे जहां और वजूहात थी, वहां ये भी एक वजह थी कि इन दोनों ने डॉलर के मुकाबले में सोने की करेंसी मुतारिफ करवाने का फैसला किया था। क्या अमेरिकी डॉलर की मौत के पीछे भी यहूदी साजिशकार फरमा है? इसी तरह सऊदी अरब का अमेरिकी तेल डॉलर में फरोख्त न करने के फैसले के बाद हालात क्या रुख इख्तियार करते हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन बहैसियत उम्मत मुस्लिमा हर तरह के हालात से निमटने के लिए तैयार रहना चाहिए। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो को लाइक करके शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपना और गिरदोनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फी अमानिल्लाह।